हैरत अंगेज तौर पे जो टाइटैनिक का मलबा देखने गई थी उसका खुद का मलबा टाइटैनिक से सिर्फ 1600 फीट के फासले पर पड़ा हुआ मिला। ओशन फ्लोर पे पड़ी ये टाइटन सबमर्सिबल की वीडियो है जो 2023 में कहीं गायब हो गई थी। 18 जून 2023 सुबह 9:19 पे मशहूर ज़माना अनसिंकेबल टाइटैनिक का मलबा देखने के लिए टाइटन सबमर्सिबल को नॉर्थ अटलांटिक ओशन में उतारा जाता है। इसमें बैठे 5 लोगों के लिए ये काफ़ी एक्साइटिंग एक्सपेडिशन होने वाला था, क्योंकि ये अपनी आंखों से 3800 मीटर की गहराई में टाइटैनिक शिपरेक को पहली बार एक्सपीरियंस करने वाले थे और आखिरी बार भी। तकरीबन 1.5 घंटे के बाद टाइटन से कांटेक्ट टूट जाता है। टाइटन के साथ क्या हुआ, उसमें बैठे पैसेंजर्स जिंदा भी हैं या नहीं, अगले 2 दिन दुनिया भर में सिर्फ यही चर्चे चलते रहे। 2 दिनों तक सर्च ऑपरेशन चलने के बाद फाइनली एक खबर आती है। सर्च टीम को टाइटन के कुछ बिखरे हुए पार्ट्स मिलते हैं जो इस बात को जाहिर कर रहे थे कि सबमर्सिबल में कोई भी जिंदा नहीं बचा। टाइटन सबमर्सिबल हादसे के बाद अब पहली बार नई और ऑफिशियल डिटेल्स मंजर आम पर आई हैं। यूएस कोस्ट गार्ड्स ने इन्वेस्टिगेशन के बाद टाइटन और ऊपर खड़ी मदरशिप पोलर प्रिंस के बीच होने वाली बातचीत को पब्लिक कर दिया है। ओशन की गहराई से टाइटन की मदरशिप के साथ क्या क्या बातें होती रहीं, टाइटैनिक शिपरेक के पास पहुंचकर उनको क्या कुछ नजर आया और सिग्नल टूटने से पहले मदरशिप को कौन सा आखिरी मैसेज रिसीव हुआ था। नाजरीन, इस वाक़े के 1.5 साल के बाद पहली बार यूएस कोस्ट गार्ड्स ने टाइटन के आधे हल की वीडियो रिलीज की है, जिसको ओशन फ्लोर पे 3775 मीटर्स की गहराई में अकेले तन्हा देखा जा सकता है। ये सबमर्सिबल का पिछला हिस्सा मालूम होता है, जिसका मतलब है कि फटने वाला असल में अगला हिस्सा था, जहां 5 पैसेंजर्स भी बैठे थे। कोस्ट गार्ड्स की तरफ से रिलीज होने वाली दूसरी वीडियो में सबमर्सिबल का अगला हिस्सा भी दिखाया गया है, जो कि पूरी तरह तबाह हालत में है। कार्बन फाइबर के पीसेस ओशन फ्लोर पे बिखरे हुए दिखाई देते हैं। इससे ये बात साबित होती है कि टाइटन का अगला हिस्सा ओशन के प्रेशर से इम्प्लोड हुआ था, यानी पानी का प्रेशर पहले अगले हिस्से में हल को क्रैश करता हुआ घुसा और उसी प्रेशर से पिछला हिस्सा अलग हो गया। समंदर के बॉटम पे ये हिस्सा ढूंढने वाली एक रिमोट कंट्रोल्ड सबमर्सिबल थी, जिसको टाइटन से कांटेक्ट टूटने के 3 दिनों के बाद 22 जून 2023 को पेलाजिक रिसर्च सर्विसेज की तरफ से भेजा गया था। हैरत अंगेज तौर पे जो टाइटैनिक का मलबा देखने गई थी उसका खुद का मलबा टाइटैनिक से सिर्फ 1600 फीट के फासले पर पड़ा हुआ मिला। लेकिन आपको ये जानकर मजीद हैरत होगी कि 112 साल पहले टाइटैनिक की फर्स्ट क्लास टिकट सिर्फ 150 पाउंड की थी, जिसको अगर आज की करेंसी में कन्वर्ट किया जाए तो ये $4300 बनते हैं। और उसी टाइटैनिक का मलबा देखने के लिए टाइटन में मौजूद पैसेंजर्स ने $1,05,000 की टिकट खरीदी थी। टाइटन जब अटलांटिक ओशन की अंधेरी गहराइयों में जा रही थी तो उसका 1.5 घंटे तक ऊपर खड़ी पोलर प्रिंस के साथ राब्ता बरकरार था। टाइटन सबमर्सिबल में टोटल 3 टूरिस्ट मौजूद थे। इनमें दुबई के एक जाने माने बिजनेसमैन और एडवेंचर स्पोर्ट्स के शौकीन हमेश हार्डिंग के अलावा पाकिस्तानी फैमिली के 2 मेंबर्स शहजादा दाऊद और उनके बेटे सुलेमान दाऊद भी शामिल थे। क्रू मेंबर्स में टाइटन को चलाने वाले और ओशन गेट के मालिक स्टॉकटन रश खुद मौजूद थे और आखिर में टाइटैनिक शिप रेक के एक्सपर्ट, जिन्होंने दर्जनों बार आरएमएस टाइटैनिक के मलबे को पहले भी विजिट किया था, 77 साला पॉल हेनरी नर्जुलेट थे। इस एक्सीडेंट के बाद सब यही जानना चाहते थे कि समंदर के बॉटम पे आखिर ऐसा क्या हुआ जिसकी वजह से टाइटन इम्प्लोड हुई थी, क्योंकि जिस वक्त टाइटन का कांटेक्ट टूटा था उस वक्त यूएस नेवी के अंडर वाटर रेडार्स ने समंदर में एक अजीब आवाज डिटेक्ट की, जो कि एक अननेचुरल आवाज थी। इस आवाज को लेकर भी काफी तशवीश थी कि आखिर ये आवाज किस चीज की है। क्या कहीं टाइटन पर किसी समंदरी मखलूक ने हमला किया है या फिर ये किसी किस्म का SOS सिग्नल था। अभी ये मामला चल ही रहा था, लोगों को सवालों के जवाब मिले ही नहीं थे कि एक न्यूज आर्टिकल सामने आता है जिसका ताल्लुक टाइटन सबमर्सिबल के पास्ट रिकॉर्ड से था। इसमें बताया गया कि 2018 में टाइटन पर काम करने वाले ओशन गेट के डायरेक्टर ऑपरेशंस डेविड लोकरिज को CEO स्टॉकटन रश ने इस बात पर जॉब से निकाला था क्योंकि उन्होंने टाइटन की सेफ्टी के बारे में कई सवालात उठाए थे।
اصل میں ٹائٹن ایک ایسی سبمرسیبل تھی جو اسٹاکٹن رش نے خود ڈیزائن اور ڈیولپ کی تھی۔ اس کی باڈی خاص طور پر کاربن فائبر کی رکھی گئی تھی اور یہ مٹیریل ڈیپ سی ایڈونچرز کے لیے زیادہ ٹیسٹڈ اور سرٹیفائڈ نہیں تھا، یعنی یہ ایک ایکسپیریمنٹل سبمرسیبل تھی اور اس کو کسی بھی ڈپارٹمنٹ سے سرٹیفائی نہیں کروایا گیا تھا۔ ڈیوڈ لوکرچ نے کئی بار اوشن گیٹ کے سی ای او اسٹاکٹن رش کو کہا کہ پیسنجرز کے لیے یہ سیف نہیں ہے، لیکن وہ نہیں مانے۔ فائنلی جب ان کو جاب سے نکال دیا گیا تو ڈیوڈ نے 2018 میں ایک انجینئرنگ رپورٹ پبلش کی جس میں بتایا گیا کہ کیسے ایک کاربن فائبر کا حل سبمرسیبل کے لیے 4000 میٹرز کی گہرائی میں سیف نہیں ہو سکتا۔ اس بات پر اوشن گیٹ کے سی ای او اور ڈیوڈ کی کورٹ میں لڑائی بھی چلتی رہی، جس کا ٹائٹن کے حادثے کے وقت بھی فیصلہ نہیں آیا تھا۔ حادثے کے بعد جب یہ رپورٹ منظر عام پر آئی تو اس نے ٹائٹن کی بلڈ پر کئی سوالات کھڑے کر دیے کہ جب سبمرسیبل تھی ہی ایکسپیریمنٹل فیز میں تو اس کو انڈر واٹر ٹورزم کے لیے کیسے استعمال کیا گیا؟ کیا یو ایس اے میں کوئی ایسی باڈی نہیں تھی جو ایسے ایڈونچرز کو کنٹرول کرتی ہو؟ اسی دوران اوشن گیٹ پر ایک اور مصیبت کھڑی ہو گئی۔ ٹائٹن میں موجود کریو ممبر پال ہنری نارجولیٹ، جو کہ ٹائٹینک شپ ریک کے ایکسپرٹ بھی تھے، ان کی فیملی نے اوشن گیٹ کو $50 ملین کے لیے سو کر دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ پال نے ٹائٹینک کے ملبے کو دنیا میں سب سے زیادہ 37 ٹائمز لائیو دیکھا ہے، اور شاید ہی دنیا میں کوئی ایسا شخص ہو جس کو مشہور زمانہ ٹائٹینک شپ ریک کے بارے میں اتنی نالج ہو۔ لا سوٹ میں بتایا گیا کہ اوشن گیٹ نے اپنی پاسٹ میں ہوئی غلطیوں کو پبلک سے چھپایا، جس کی وجہ سے انہوں نے اپنے فیملی ممبر کو کھو دیا ہے۔ کورٹ اور میڈیا کا پریشر بڑھتا ہی جا رہا تھا اور ایک ہائی لیول انکوائری کی سخت ضرورت تھی کہ آخر ٹائٹن کے پھٹنے کے پیچھے کیا وجہ تھی اور اس کا قصوروار کون ہے۔ لہٰذا کینیڈا کے ٹرانسپورٹ سیفٹی بورڈ اور امریکہ میں یو ایس میرین بیورو نے ایک جوائنٹ انویسٹیگیشن لانچ کی، جس میں پہلی بار ٹائٹن کے حوالے سے ایسی ڈیٹیلز منظر عام پر آئیں جن کو پہلے اوشن گیٹ کی طرف سے چھپایا گیا تھا۔ انویسٹیگیشن میں معلوم پڑتا ہے کہ جنوری 2018 میں ٹائٹن پوری طرح مینوفیکچر اور اسمبل ہو چکی تھی، لیکن اگلے مہینے اس کو بہامس میں ٹیسٹنگ کے لیے بھیجا گیا، جہاں ٹیسٹنگ کے دوران اس پر بجلی گری تھی۔ اس وقت ٹائٹن پانی کے اندر تھی، تبھی بچت ہو گئی، لیکن اس لائٹننگ اسٹرائک کی وجہ سے اس کا حل کمپرومائز ہو چکا تھا۔ اس واقعے کے بعد بھی ٹائٹن نے 4200 میٹرز کی ڈیپتھ کو کامیابی کے ساتھ ٹچ کیا، جہاں سمندر کا پریشر 6154 PSI ہوتا ہے، یعنی صرف ایک اسکوائر انچ پر 6154 پاؤنڈز یا پھر ایک ہائیلیکس گاڑی جتنا وزن۔ جب ٹائٹن 4200 میٹرز کی گہرائی کا ٹیسٹ بھی پاس کر گئی تو سب کو لگا کہ کاربن فائبر کا حل سیف ہے، لیکن انویسٹیگیشن میں لکھا گیا کہ انڈسٹری اسٹینڈرڈز کے حساب سے سبمرسیبل کو میکسیمم جتنی بھی گہرائی تک جانا ہوتا ہے اس سے 1.25 ٹائمز زیادہ گہرائی میں جا کر اس کی ٹیسٹنگ کرنا لازمی ہوتا ہے۔ یعنی اگر ٹائٹینک شپ ریک 3800 میٹرز نیچے ہے تو اس کی ٹیسٹنگ کم از کم بھی 4750 میٹرز تک کرنی چاہیے تھی، جس کو پرفارم نہیں کیا گیا تھا۔ نہ صرف اتنا بلکہ 2019 میں پائلٹ نے ٹائٹن کے اندرونی حصے میں کاربن فائبر حل میں ایک کریک آئیڈینٹیفائی کیا تھا، جس کو جان بوجھ کر اگنور کر دیا گیا۔ انویسٹیگیٹرز نے پہلی بار ٹائٹن سبمرسیبل کی لانچ سے لے کر اس کے پھٹنے تک کی اینیمیشن بھی ریلیز کی ہے، جس میں مدر شپ پولر پرنس اور ٹائٹن کے بیچ ہونے والی بات چیت کو پبلک کیا گیا ہے۔ 16 جون 2023 کو صبح 9 بجے کینیڈا کے پورٹ سے نکلنے کے بعد پولر پرنس نے 2 دن کا سفر کیا اور اٹلانٹک اوشن کے اس پوائنٹ پر پہنچی جہاں 3800 میٹر نیچے ٹائٹینک شپ ریک موجود ہے۔ 18 جون کو صبح 9:19 پہ ٹائٹن کو پولر پرنس سے اتارا جاتا ہے۔ نیچے جانے کے سفر کے دوران ٹائٹن نے پولر پرنس کو لمحہ بلمحہ اپنی ڈیپتھ اور لوکیشن سے آگاہ کیا۔ ٹائٹن کی لوکیشن، اس کی نیچے جانے کی اسپیڈ اور ڈیپتھ آٹومیٹیکلی پولر پرنس کو بھی مل رہی تھی، لیکن میسیجز میں اس کو کنفرم کیا جا رہا تھا۔ جیسا کہ 9:32 پہ پولر پرنس نے کہا ہیو یو ایٹ 680 میٹرز، جس پر ٹائٹن کے پائلٹ نے جواب دیا کنفرمڈ۔ 9:36 پہ پولر پرنس نے پوچھا واٹ از یور ڈائیو پے لوڈ، تو ٹائٹن نے جواب دیا 1676۔ اسی طرح آپس میں ان کے میسیجز چلتے رہے۔
9:50 पे पोलर प्रिंस की तरफ से पूछा जाता है, डू यू सी पोलर प्रिंस ऑन योर डिस्प्ले। लेकिन इस बार टाइटन का कोई जवाब नहीं आता। अगले 20 मिनटों तक खामोशी रही, लेकिन फिर 10:13 पे पोलर प्रिंस की तरफ से जवाब आता है कि हमारी चैट सेटिंग्स गायब हो गई थी। उसके बाद चैट को पॉल हेनरी नार्जोलेट ने टेक ओवर करते हुए बोला, ऑल गुड हेयर। इस वक्त 10:15 हो रहे थे। ठीक 10:28 पे टाइटन की गहराई 2744 मीटर्स थी और उस वक्त उन्होंने बताया कि वो टाइटैनिक बो सेक्शन के साउथ ईस्ट में मौजूद हैं, जिसको पोलर प्रिंस ने एक्नॉलेज भी किया। 10:41 पे पोलर प्रिंस ने कहा कि जब आप निस्किन बॉटल डिप्लॉय करें तो उस वक्त अपना टाइम और लोकेशन जरूर बताएं, जिस पर टाइटन ने कहा कि निस्किन बॉटल नहीं है। निस्किन बॉटल एक ऐसी बॉटल होती है जिसकी मदद से ओशन फ्लोर के सैंपल्स कलेक्ट किए जाते हैं। इसके कुछ ही मिनटों के बाद 10:47 पे जब टाइटन की डेप्थ 3346 मीटर्स थी, यानी टाइटैनिक से सिर्फ 454 मीटर्स दूर, तो उन्होंने अपना आखिरी मैसेज किया। टाइटन ने लिखा, ड्रॉप 2 वेट्स। सबमर्सिबल में वेट्स लगे होते हैं जिसके वजन से वो पानी में नीचे जा सकती है। जब नीचे जाने की स्पीड कम करनी हो तो वेट्स को एक एक करके गिरा दिया जाता है ताकि नीचे जाने की स्पीड कम की जा सके। ये मैसेज करते ही टाइटन का पोलर प्रिंस के साथ कांटेक्ट टूट गया और इस बार आगे से इनका कभी कोई रिप्लाई नहीं आया। आप लोगों के प्यार भरे कमेंट्स का बेहद शुक्रिया। मिलते हैं अगली शानदार वीडियो में।